वला हुम यहज़नून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तक़ू फ़िरासतल मुअमिन फ़इन्नहु यंज़ुरु बिनूरिल्लाह। अम्मा बाद इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ आए मलको जनरेटर में लगवा रखा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना नेट लगाओ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद मा फी इल्मिका सलातन व सलामन अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या इमाम अल मुत्तकीन। इखलास व मोहब्बत से ज़ल्बिया दुरूद शरीफ हुआ है। जमात दीन इस्लाम इज्जतमंदो मोमिनान मुसलमानान नुरुणो अल्लाह जल्ल जलालुहु मुसरत जमातिन व दुनिया द्वारा खैस्ता का द जुम्आ मुबारक की अहम और खैस्ता और रज़दा अल्लाह जल्ल जलालु पे मुंगो तासु बाने ढेर एहसानात और करम नवाज़ी करी दी। रब्बुल अज़ाल जल्ल जलालुहु दी मुंगो तासु तिरशवी गुनाहों ने माफ़ की और रवान जन की भी अल्लाह मुंगो तासु गुनाहों ने बचो साथी। द मिलमानो हर कदम दे अल्लाह बतल दने कई की वाशई और दिक्कत खल्कुल लदे अल्लाह दिल खैर और बरकत वर्की। दरजो सानी मुहतरम और मुबारक म्याश्ता अल्लाह जल्ल जलालू बंदगानों की सुलहाओं की औलियाओं की दखपल दौरना द मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तर दौर पोरे द तमाम औलियाओ सरदार गौसुल वरा गौसुल सकलैन महबूब सुबहानी शहबाज लामकानी सैयदुना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदियल्लाहु तआला अन्हु ताल्लुक हम द दिम्याश सर दे बल्कि द दिम्याश के ताल्लुक द हगोई द ज़ात सर दे। रबीउल अव्वल शरीफ की द अकायद व जिहाद तस्करा दे रबी खुदा के मकसद दानी भी चिकनी द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिक्र छिदे अगर रबीउल अव्वल शरीफ पूरे महदूद देना दामियाश के कलू नूद अकायद व जिहाद जिक्र हो और दा निज़ाम बदर हम बर हमशी स्पोकमय और नवर बखपल रणा प्रीगी दी स्तूर बराना प्रीगी दी
بیا به هم ذکر مصطفی جاری و ساری وی اللہ جل جلالہ او دا هغه ملائک 24 گھنٹے او دا 24 گھنٹوں نوالا تر صدو پوری او دا صدو نوالا تا قیامت دا بدا عقائد جہان جناب محمد رسول اللہ پزاد بانی اللہ او دا حق ملائک درود وائی تاصل ہم دا پکار دی تاصل ہم دا پکار دی چہ دا خپل محبوب علیہ السلام سر دمینی او دا محبت اظہار کوئے کم از کم سل کرد درود شریف عقائد جہان بانے روزہ نوائے امدا بزمو پکار رازی دا درود شریف پا حوالہ کی دی چیتا سمایو خبر کریم بھی چی تیرہ زمانہ کی یو سوداگرو یو تاجر و تجارت بے کہو تاسو ہمیں کڑی ندا تجارت بے کہو تجارت کی سڑے راپرے ہوتا قرضدار شو مقروض شو قرض پہ باندے ڈیرو خطلو قرضدار ہو بس اتنا راتل سڑے تجارت کی پرے ہوتے ہو دا انسان او دا اللہ پہ ارادوں کی دیر فرق ہوئی انسان ویدہ بکو ملکون نقصان کورتا راشی خو اللہ مرید ایمان دا تاوان نو ساتی عرب میں دی پوری کو چی سڑے قرضدارش بہار یو قرضداری گیر کو دا مقروض 50 قرض جدے تا مقروض وی خواہ 50 قرض جدے سوئی دا مقروض یہ بار سے تریسار کر وہ تیویل پتا بانے زمان 30,000 روپئی دی مالا دا پیسو پروگرامو کا اگر وہ 30,000 ڈیرو پیسو خواندو میں خلوی نقصان نہ تا پا تجارت کیوں شو ہر صلاح تعالی والے شو لگ صبر راتو کا سڑی صبر نہ کو جی سڑے دا باش دا قاضی دربار دا بولولو دا قاضی پہ دربار کی پیش گئی قاضی دے چی مقروض ورڑان نشدو قرضدار ورطوئی صاحب بدل بانی زمان 30,000 روپئی دے گئے مات واپسی نہ گئی مقروض ہوتا ہوئی بالکل منم پما بانی پیسیشتا خودی ٹیم کی ذرا پریوتے ماں قاضی ہوتا ہوئی جیل کی بندیوان گئی ترسو پوری چددی قرضدار پیسے اخلاصی شوی نبی دے بپا قید خانہ کی پروت بھی مقروض دا قاضی بدر بار کی درخواست کو صاحبہ بچی برا بسی گرزی خبل خبلوان برا بسی گرزی خیر دے یوی شپید پارا میں کور تپریگ دا خبل بچی بپا خبلو حالاتو خبر کم چرا بسی گرزینا قاضی و دوئی مال زمانتی را کاسا پاک تران غطاب سے بکم ذکر زمان مقروض سوچ گئی چیز خویود آسی کنی تا پیوتے مچے سوکم زمانی مواری ناخلی پا خبر پوئی گئے دا سڑے چے معاشرہ کی پیوگی کا نا خودے دے معاشرہ کے مغرزوا امین بیوائے معاشرہ کے خودے مغرزوا معاشرہ کی چے پیوتی ہر سے تالشی او دا اللہ کارونا دا صبر ہوئی سڑے وطوئی ما سر خصوق زامین نشتد ہے
सोकम जमानत न कही दयविश भी दबार दानत दो को सरदार पर जमानत की दर को काजी चिद मदीने मनोवरी द जालान मुमोरी दलो वही द मदीने मनोवरी द जालान नमिजाद मुलुगे शाह खानदान मुलुगे शाह खुदा विश भी द पार द जमान तिरा करे रे सहर लो अख्तिरा शाह मकरूज वतवई कचर तपमा द हुजूर ज़ात ग्रानी सबाबस सहर वक्त इस्ता पर दरबार के हाजिर वलाड़े काजी से बोल इजाजत वर्क सड़े कोर तरागे बीबी तवई बीबी ज़खोलो इम्तिहान के नर आगले ये विश्वेद पारम पूर तकाजी नराबरे खोदम मादम दीनी मनोवरी जानान पर जमानत की वर गड़े दे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पखातिर राबरे खैमा बीबी वतोई गमुन की चिकम दीनी मनोवरी जानान की जमानत की वर गड़े दे अल्लाह बठोल मुश्किल आसान की बचोए चार अंदामुक बीबीम चार अंदामुक खावंदम चार अंदामुक वैरादे चितर कमटे मपूरी लिखियो दमदीनी मनोवरे बजाना अनबदूद वायो दमदीनी मनोवरी दजाना बजात बदरूद वायो तोल अशबई दमदीनी मनोवरे बजानान बाली दुरूद कुबयल सहर सबाशलो दकाजी दरबार ददी बीबी तो जमा परेशान की गई माँ झील दे तीर बहकमा अल्लाह रसूल मेहरबान की जमा बदे काम कबिल के बदुम रसूल राशि चिप माँ बनन गो गैरत क्यों माँ बददी बंदीवानीन बंदी खाने नरो बासी सहर समाज दे वरगे कर्जदार दकाजी पर दरबार के वाला आटे मकरूशी कल अदालत वरन वतन बाकाजी से बदद कुर्सी नला पासे दलो काजी से बंद जी न कुर्सी नला पासी तो मकरूज नलागे पुलिस ने तैरानी से देख लो वो तो वही बता दी सड़ी सुम्र पैसी दी वही 3000 रुपये दी वे दा 3000 रुपये बजद अखबल छेप नखला सोमा और तो दा 3000 रुपये वाखला अखबल बचूल पे ख्वारा कयोसा और जिसम से लदी भी जमा कोर्ट ता तखेमा जिसम्र कर्जदारी राजी जमा कुसी नरादत बतमाम कर्जदारी दल खत्म कमा मकरूज वतवई स्वाहिबा दास मसल शिविदा वली पमा तुमर मेहरबान शबी काजी से बतवई बचिया बेगा चीजो दुश्मा हौज मास्टर की वरले लदन बियान इमाम द मखन सादर लरकड़ो और आते भी बचिया गोरे पाम कवा जीप जमानत की दर कड़े सड़ी तो गोरे बेड़ईवान शवी जमात बगूरी जीदल जमानत की दर कड़े बेगा उस्ताद पार मान हुजूर अलैहि सलाम रागले दे
बचिया द कर्ज बम खलासोम और दादरी ज़र रुपई दी बचूल खुराक योसा ज़कत स्टाप व जमा बेगा द मदीने जाना लिदल दे अल्लाहु अकबर पखबर अपन शवे द सरवरी कौनेन पदी जिक्र के सुमर जोर दे इंसान की गल गुनाह करी हुई जुमुस्को मादने कई खपल दे गुनाह पखपल जे प्रतदा ज़कात और को मा गुनाह पखपल जे प्रतदा लेकिन योदम दीनी मनोवरी द जाना अंदासी जिक्र दे दादा सी यो अमल दे चिकल सड़े द मदीनी मनोवरी पर जानान बानी दुरूद वाई कम फरिश्त चीनी की लिखिया का कलम रावाखली कम फरिश्त ची बदली की हकम कलम रावाखली चिदा कैदो जिहान उम्मती कलद मदीनी मनोवरी पर जानान बानी दुरूद वाई नो दादा ने कई फरिश्त ची कमदा लसवल ने कई लिखी लसवल दरजात बुलंदई और दादा बदई कुलवाल फरिश्त ची कमदा हक कलम रागस ने भी हक वलद अमलना में लसगुना हुन कट कई द मदीने मनोवरी द जानाल पसिकर के तुम रसूल दे ददी वजन गुलनो चिकलम मुकमिलावी नो द जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजात बाद ढेर ढेर दुरूद आए अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालुहु फरमाई अला इन्ना औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अला हर्फ तंबीह दे खबरदार इन्ना औलिया अल्लाही बेशक दोस्तान अल्लाह रब्बुल जलाल कम शान व कम मर्तबे वालदी ला खौफुन अलैहिम नबपदी बांदी अरवी वला हुम यहज़नून और नबदी गमजनशी नबदी गमजनशी अल्लाह दी मुंगो तासुम दा गम न हो साथी द दुनिया दा गम न मोदिम खुदे हो साथी द आखिरत दा गम न मोदिम खुदे हो साथी मुतवज्जी तासुल जी दखबल दौर नवागला दर मेहदी अलैहि सलाम पूरे चेद ठोली दुनिया पर औलिया बाने सोक राज कही अगद बगदाद गौस रहमतुल्लाह ताला अलैहि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि दे दागोरे वर कोटे सड़े न दे दाजी वर कोटे सड़े मुतवज्जी है माता दल्लसु कालू या ददुलसु कालू पर उम्र के दे दादा ईरान सीदुल के दे ईरान की हुसूमत गेलान वत वही चूंकि गेलान से अरबी जुबान तराते निशी न दगा पदे बानी अरब जिम इस्तेमाल है जेलानी और दा पसो ईरान की सुबत गेलान वत वही दादा गदे सीदुल के दे द इल्म बतलबानी द ईरान बगदाद तरबान शलो मोर वास्कट बुंदी पदी वास्कट की वल वाड़ वाड़ जेबुन जोड़ई पागी की वल बेसी गंडी
वे बचिया पर सफर बानी रवानी लारा किखल डीर पीखीगी लारा किखल पीखीगी लोगों रे पाम कवा दाखल जीदू नखलू तो नखाई दे दकाबीली सर मलगरे शलो बसफर बानी रवान दे मखिल अगला रवतल जी चगला रवतल काफिले लुटका दने तबूस की अब्दुल कादरा तासर से पेशीशा वे मात्र को पेशी दी वे कब की दी दीजीब की दी दल तक पेशी दी दल तक पेशी दी कल चिदाग जामे प्राणस्ती बागी की रुपई प्रतीवी सड़ी हैरान शुलो वो तो वही बचिया खलक गुलून पेशी पटई और दामाद टोले पैसे खोद लिए वो ती स्वाहिब खबकी गमा ज़दा हगचान से जिदमादिक पसादिकुल अमीनी आदीगी ज़दा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह औलादिमा ज़दा फातिमतु ज़हरा औलादिमा ज़िशमोर कलारा रुखसत उलमा मातमोर वयली दी बशिया कज़मा औलादियो ज़मा पैदिश की लीवी बस जिंदगी की चरत यो लफ्ज़ दरो बुनवाई ददे पली दी दुनिया द पारा ददे खुद गरदी दुनिया द पारा ज़हिस कलम दरोग नवे इस कलम दरोग नवे तोले पैसी जिकन अकलूत मिलोश वल मशर ललाल वे स्वाहिब पदी काफिला की गुल पशान माशूम दे मुंगा पैसी दिली दिली खुनुम ते पखलो शिमा सर पैसे इश्तरे अगर टोलो राजा मशवई वो तवई बशिया तदा अल्लाह न तुम यलीगी मुंगम दाला बंदगानी मूलम यरब कागदा द काफिले खल्क ते पैसे वापस मिले और द शेख अब्दुल कादिर जिलानी पलास बाने बियात को तो वही इस्तिला शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जी कला बगदाद का रसीद लो तारीख बदी गवाद का चिक्चु सुमर डाकवानु गलो दद पल्ला से तौबा विस्ता कमे पैसी चहल को नागस्ती भी आगे खल को तो वापस की अल्लाह अगर ठोल द विलायत मकाम तो रसूल यो सड़े भी खुद डेर खलकुला रसम की शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगा शख्सियत दे दुलनो दे चिकल द मेहराब द बगदाद मिंबर तपूर तकी ओवरकोट सड़े देमना दियार लस्पिरुडू न वरस के पड़ा वल दियार लस्पिरडा कुरान हदीस फिक़ह उसूल मंतिक कलाम सर्फ नहवा बलागत दे
دینا علاوہ ورسر سوا دیارس علوم شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدورہ میں پڑھاوا ول 90 سال تدوی عمر مبارک رسید لے 90 سال تا علامہ ابن الجوزی اور دا علامہ ابن الجوزی دا علاوہ دا علامہ ابن تیمیہ دا غو استازان علامہ ابن تیمیہ پر الاستقامت جو کتاب 2 جلد کی نکلے رہے اگر خپل شیوخ ذکر کئی ابو قدامہ مقدسی حنبلی رحمت اللہ تعالی علیہ دادا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ بشاگردان کرانی دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ بشاگردان کرانی یو خبر تاسو تبلوکم چستاسو ذہن پہ کولوشی دا اگر شخصیت چی صلاح الدین ایوبی نو بتا سوری دلے دا صلیبی جنگوں کا ہیرو صلاح الدین ایوبی چی سمرہ فوج و سمرہ لخکرو باغی کی بنیم نزیات فوج دا بدا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا مدرسی عالمانو آواز محبت رانگے داد شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ دا مدرسین فارغ شدہ علماء امام صحابی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی کہ دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ دا مدرسین با ہر کال 3,000 علماء فارغ دل 3,000 علماء دا بدا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ دا مدرسین فارغ دل دا سیو دار العلوم ماتا پا مقدس مکہ باندے اخائے دا شرق تر غرب پورے دا جنوب تر شمال پورے دا سیو مدرسہ ماتا اخائے چی دا آگینا ہر کال 3,000 طلباء دلوی دورے نفارغی گی دا مدرسہ ثابت ہولے دانش ثابت ہو لے ابن تیمیہ دا خپل استاد ذکر کئی دا علامہ عز الدین داوی زمان شیخ عبدالقادر جیلانی آقا پر خپل الاستقامہ کتاب کی ابن تیمیہ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تکم القابر کئی غوث الثقلین غوث الورا شمس الاولیاء شمس العارفین قطب العارفین سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ دے دخل استاذ تذکرہ کئی وی زمان استاد وی چی دکلت علم ظاہری نفارغ شمامات علم کلام یو کتاب نے علم کلام دانے یو علم نے ماری دا پلان کی عالم کتاب علم کلام خیستلی کلے شوے دے دباغ پڑھاو کما ابل علماء داغے پا مقابل کی مادے و بل عالم کتابوں پا علم کلامی لکلوں ماوی چی داغ العلم کہا گا العلماء ویزان سرمی ملگرے واغست ابو قدامہ مقدسی رحمت اللہ تعالی علیہ ابو قدامہ دا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ اس خلیفم دے و دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ شاگردم دے او ابو قدامہ او دا دمل گرے بیادہ دن رسل ابن تیمیہ سب کن لستی دی سبحان اللہ وائے دیو خبر کئی چیز
ذکل العالم مازا سر ملگرے بوتلو زچے لالم دماز پخین دماز ٹیمو ماوی چی ملشی او شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ مجلس پل گئی زبدر خاص کما چی صاحبہ پا علم کلام کی دشا کتاب العلماء ماد دے خبر ارادہ گڑوا وی منظر نوڑا آلی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ دخل خلوت نرغوت لو ماتا وی بشیا داتا چکم خبر پسڑ کی روڑ لیدا دا علم کلام پہا ولا داستا پا قبر کی پکا نرازی علم تصوف الولا ابن تیمیہ پر اقبل کتاب الاستقامہ کی لکھی کہ دا خبرہ زما استاد شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کنی نوا وی معلوم نہیں کی دا چی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ دا استاد سینی کچک مشہلو 3000 طالبان سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی وہی اور دے چکل در تمام علوم فارغ شما چونکہ عربی زبان خود شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ مادری زبان خونو کنا لیکن زمان کو تاس نمورانی جب کم ہے آواز رانا گئے پختو دا سنگے لولو اس گرامر دا ضرورت نشتا کچھ تو سندے سڑے سندے اپنے دا خارے سڑے چو پختو ہوئی تے پہ بولی گنا پوئے گئے تاسو خریشو جواب نہ رکھ رہے تاسو بولی گئے کنا چی دا دا مور دا جب دا مورانای ندا دا پختو جب دا مورانای ندا پا پیخور کی چکم ہنکو زبان والا دی ہنکو لنگویج والا دی ای دا سے پختو نوی لکا سنگ چمگو تاسو پختو وایو بیا دا پیخور پختو جدا دا دا افغانستان دا خلقو پختو جی اصلی پختو دا افغانیانو دا او دل دا پدیب دا ترخم نشی راوڑی نبیا اصلی پختو چکم اندا دا سبزو دا مردان دا خلقو اصلی پختو دا پا خبرو بانے پولش پہ خو باہر حالوم دا که ترخم نراوڑم دا یبول پجب پویگو او که ثوابی و مردان تلاشم دا یبول پجب پویگو ذکر طول پختو زبان دے پا خبر پولش پہ خو لحجہ بدلی دیوئی ما سرغم شلو دا جمی خطبی تبوڑان کی گما ماند تلاٹے مو پوی خبانی ناس کی ما پوی کی دا مدینی منوری جانان راگے خوب کی نا یا بنی ما لا تتکلم اے بچیا سوجداتو والی بارکی زبان کی خبر نکبی ماوتوی یا رسول اللہ دا خود علماء خار دے دل دلیل خلق ناس بھی حسنا بارکی زبان رات دمر عبور نشت دے وَإِذَا مَدِنِ مَنُغَرِ جَانَانُ فَرْمَ الْبَشِيَا خُلَدِ كُلَوْكَا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی ما خلق کلوکڑلا دا مدینی منوری جانان اوکرد زما پخل مبارکہ کخبل لاڑ مبارکی واچولے آواز محبت رانگے رحمان ماما فرمائی زلیخی زلیخی یوسف نیدلے و پخواب کی ما پوی خدے نیدلے پخواب ندی لگے اخلاص سر سبحان اللہ امام جلال
रहमहुल्लाह फरमाई बिज़्ज़त इश्कारत अब्दुल वहाब इमाम शारानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई द तफसीर जलालैन मुसन्निफ चिता चा तफसीर जलालैन निकले रे तफसीर जलालैन मुसन्निफ दा मुहतरम फरमाई मा बिज़्ज़त इश्कारत मदीने मुनव्वरे जानान पवी खलीद ले रे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाइश मा कलदा कैदू जिहान लुआब मुबारक सीने तो कुशवल रमला जाल जल्ल जलालहू द दुनिया तमाम उलूम जमा ज़हन तरा वसल आवाज़ मोहब्बत रान गए खबर पोई गए आवाज़ रान गए तमाम उलूम जमा सीनी तराग ले तकरीर तजके नास्तम प्याम रबी दिलमा लुम्बई खुद बमिदा चिमक तुल पदे के मौलाए कायनात अलील मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला नूर आगे विखा द विखा खूब ले आवाज रान गए विखा बानी मौलाए कायनात अलील मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला नूर आगे मादेवी बिची अखलक लोगा करता मौलाए कायनात अलील मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़मा पखलक के लाड़े मुबारक के वाचवले यारा मौलाना से तक खबर है कम दिनों का तफसीरुल मानी की अल्लाह मालूसी रहमहुल्लाह बदौलत जिल की ददी खबर जिक्र करे रे कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कि पवी खबर दे अकायद जहान उव करत जमा पखला मुबारक का गिलाड़े वाछोले और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई कि शपथ करता सो करता आवाज जमीन रा लगे शपथ करता मौलाए कायनात अलील मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शपथ करता लमा पखला के लाड़े वाचो बोली मावती बाबाजी अकायद जिहाद उव करता रदीसी बशी आका पैगंबर दे उज़द आका बचे यमा आका दन दियान इमाम दे या रसूल अल्लाह माई मिखनाब मिंबर बान खुद मौलुस्ता अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह अल बिदाया वन निहाया की द शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि दा करामत जिक्र गई द दी प मजमा के 70,000 कसान नासु सो जरा कमाल दे करने दे उस अविया जरा खलक बजोर मड़ो करा जमा कर बैलारू गुसू के बेजे की जवाब रखे आवाज राना गए अविया जरा खुला लरी जनाब पार की चियोला कसान राजम की ओगा बोगा वलाड़ी ब्याजी निवी दे प मदरसे की 70,000 कसान दा बदद पदर्स की नासू अल्लामा इब्नुल जौज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई मुतवज्जी है नाम दी शागिर्द दे तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि देव इज़्ज़त साहिब मदर्स की नासुमा ज़रा साहिबो मदर्स की नासु खो आम सड़े होने दे कर उस बड़ा खबर हो रही मासर संग पसंग बानी बुल मुतालिब इल्म नासु शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि दयो आयत तफसीर शुरू करो दयो आयत तफसीर को जी मां इब्न जौज़ी फरमाई कि मां ने देखबल मलगरी तपोस को जदा तफसीर ता मालूम दे चौदारा ता मालूम दे
दमा प्लान की तफसीर की दा खबर कतले दा वही द्वयम तफसीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि शुरू करो खपल मलगरी माना दा तफसीर तो मालूम दी माते दा तफसीर मराता मालूम दी वे द्वयम तफसीर सलोरम मिलम शमगम यऊल सुपूरी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि दयाओ आयत यऊल तफसीर बयान करलो कुछ दाया ओला स्वारा तफसीर दायो आयत बयान को कोई दामा था मालूम ददेरा पारा मा तफासिर कतली मुतवज्जी है कुछ गला दो लसम तफसीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि शुरू करो इब्नुल जौजी फरमाई मा नखबल मलगिरी तबूस को वे मावत वे साहिब दारा मालूम न दे चिकन विदा माता मालूम न दे वही बात आगीना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाए चिदर उस पूरे माददी तफसीर काल बयान कर दिन बाद जो तफसीर हाल बयान दकालना हाल तरावड़े दम दकालना काल आम खलक पीजनी हाल सोफिया पीजनी नकाल हाल तरावड़े दम जो सोफिया खपल हालत भी खपल कैफियत भी अल्लामा इब्नुल जौजी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि सल्वेख तफासीर बयान करलो दयो आयत सो तफसीरों को सल्वेख तफासीर उकलो खोयो तफसीर पकी दासिर आगे इब्नुल जौजी फरमाइद बजाल पुयुन शुम पमा वजद आगे पमायो आजी बगुंती कैफियत आगे ज़पासी तमो माता लरहबल जामी सिरी सिरी बाचोले ज़ालम ग्रेवानो जामी उशलवली और द शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि मजलिस के न कदम ही पशात पड़ पे दमा दस आम शख्सियत को नहीं देखा न जी लो शख्सियत 90 साल पूरे दर्स व तदरीस सरा वाबस्ता पैदा शवे दे दरस्तुल इल्म हत्ता सिरतो खुतबन द कुरान मज़दा करके द कुरान पर खुदलु की शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाई ज़द कुतबियत मकाम तरसे दले सुभान अल्लाह लेकिन इखलास कर सुभान अल्लाह है यौजे की यो ईसाई नास्तो यो रसूलुल्लाह मुबारक उम्मती नास्तो ईसाई न मदीनी मुनव्वरी द जाना दी उम्मती तो वही अल्लाह बुमलता से पैगंबर रा चढ़ो चिद अल्लाह पर इज़न बाजी बे मड़ी ज्वंदी कवल अल्लाह पर इज़न बे मड़ी ज्वंदी कवल ज़बूंगा उबला क़ैदु जिहाद उम्मती मुहम्मद व तोहर ज़मान जानानम द्वंदी करीरी लेकिन इखलास सर सुभान अल्लाह पदी की शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि बिबान निरा गई ईसाई तो वही व मिलमा पैगंबर न लुगे शम पैगंबर दे ज़ुख़ुद मदीनी मुनव्वरी द जानान यो बचे यमा कबर रात तो खाया मड़े बद अल्लाह पर इज़न सजवंदे कमा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई कशर मादा अहमद राज विलायत कमादा अहमद राज गौसियत पखरबान वरूर दूलून गरन बशक जोड़शी कमादा अहमद गौसियत
خصوصیت داراز پا سمندر ورواچول سمندر موچی کما داخل راز جہنم پا اور ورواچولو اور پا منشی اور پا یخشی کما داخل راز پا یو بڑی ورواچولو نو بڑے پا مجوندشی حقا دلشی گلان در نشردیگی حقا حسن خوبان در نشردیگی چدن آزے خندہ تراشی بسرو لبو جنتن کی ردوان در نشردیگی زدزار شمدتور سترگو یارا چی دسترگو خوابندان در نشرمیگی چی دی زلفی چی دی چاہ محبوب دیکھے بوائے خواہ اور چی سوک چاہ پچا دیر گرانے اب اخلاص روائے چی دی زلفی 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 چی زلفی چی زلفی چی زلفی پنجابی لکا لخواریشی ہم اخکلی دکن آن در نشرمیگی زدزار شمد دور استرگو یارا چی دسترگو خواندان در نشرمیگی پوڑا پوڑا جب جستا سنا صفت بھی دا حسین سی زبان در نشرمیگی یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی چی بالکل منو آئی زکر زما پیغمبر دے زبغیم کستاسو پیغمبر دے پکا دی چی پہ اخلاص نو ویلے وے یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا مالو سر می دوان شاکر بازداد پیدارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا تی اولین نبی تی آخرین نبی تا قرآن وائی رحمت للعالمین نبی نشتد ثانی دیبا نبیانوں کی سردار یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا مالو سر می دوان شاہ قربان سادہ بیدارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا اوستا پشانتی گل نشتائے اوستا پشانتی بل نشتائے یا رسول اللہ لدانا بس نبی راد للنشتائے ختم سلسلو دنبوت بدانا دارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا یا نبی سردارا وی مالو سر می دوان شاہ قربان سادہ پیدارا یا نبی سردارا
या सिद्दीक अकबर बलगी उमर दे पान तफसील वजीरा नबिया खुदा बादशाह अल्लाह मफज़ल यारा या नबी सरदारा या नबी सरदारा या नबी सरदारा या नबी सरदारा वही मालो सहमी द्वार कुर्बान सदा बेजारा या नबी सरदारा या नबी सरदारा गम जुनाए तानश कुर्बान गम जुनाए रस्की दमहशर चिमो प्रे नगले पामे दान गम जुनाए सारा जन्नत नाथ वादा गुजारी दारा या नबी सरदारा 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 हमारा तोहफा करा के न खामा खतने पर पुलिशन के बल दा तोहफा माला राकी रियाजुल्लाह से तमाखा का दा तमाखा का दा रियाजुल्लाह से किताब लिखल अकायद जहान पमन हकी दनातुनु दा रियाजुल्लाह से पपल दे और दे किताब लिखल माल तोहफा करा के अल्लाह जी कबूल और मंजूर की मेहरबानी जी आमीन दुरूद शरीफ हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन माता से दरखास्त कर कि इखलास से दुरूद शरीफ हुआ है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस दुआ की चल्ला हाजिरीन जमा बखी द हाजिरीन जमी मशरान कशरान अल्लाह बखी द स्वातो पाठकना द अब्दुल राज़िक से भी वालिद मुहतरम वफात शवे दे मात इतलाम शवी वा चूँकि जपर इश्परों के ढेर खोर वोर प्रोतमा लोर इलाकों के प्रोतमा अवल ददीन माजरत वाड़म मान खफा नशे अल्लाह जल्ल जलालहू दी ददा के साहिब नु मिसूजी शमशेर जी से हाजी मोहम्मद शमशेर साहब इलाहुल आलमीन दी ओ बखी कब्र दे अल्लाह दे जन्नत बागी चौगर जई जमा गावंडी जुम सरडे खस्ता वक्त शो गनी जी से मुझे में जुमी मुंजम काओ दे पर जनाजे के शरीक शुमा और ब्या दुआ ने मरगड़े तास के जमा जुन तास तो जो ती खोर और प्रोतेमा मन बखफ के गई ना कि चाहते जनाजे त हाजिर शम दुआ त हाजिर शम चाहते दुआ त हाजिर शम अगर जनाजे ते नहीं मजर शेवे तो जमा दा यवा हाजिर चीज दा पड़ी रे हाजिर कबल वही और जमंगा जे जाड़ा दोस्तान शासियत जी से भी दा गयो रारा तुर्की तरवानो पलार वफा शेवे दे दुआ वतो कि अल्लाह जल्ल जलालहू पे मुसाफरी की वफा शे दे अल्लाह मगफिरत नसीब की अल्लाह ने खबल मोर प्लान पर खैर खुशहाल से रावस्ते की और दा हुसैन शाह से भी दा हुसैन शाह खूब मोर हाँ जमंग बेहतरीन नाख्वान नागो शायर जनाब हुसैन शाह से दागी खोर मुहतरम वफाशे अल्लाह गवाह दे जमा दे जनाजे इतला करे वो बिल्कुल जमा दे जहन नौती बिल्कुल जम आगे टेम मतखकड़ी बे मेरे जहन नौती और माला बाहर गम खातिर रागले दे इलाहुल आलमीन दे वला सब्र जमील वर की दुआ लबोर जमा डॉक्टर शाहिद सलीम से वफाशे मेरे अल्लाह ने बखन नसीब की डॉक्टर तमा शाहिद सलीम याद को गोरा डॉक्टर शाहिद सलीम से वालिद मुहतरम वफाशे मेरे अल्लाह ने बखन नसीब की बदी गली के सुमरा मुर्दगान अहल इस्लाम नारी नजराना वफाशे दी अल्लाह ने टोलो तो बखन वर की और इलाहुल आलमीन ने जम
मुस्ताद टोल मुश्किलात आसान की बंदी बेड़े मुझे खुद रवान की इलाहुल आलमीन मुर्दा तखफ़म का हर मुश्किल मुख्द आसान का। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व